सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। हदीस पाक में आता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो कुरान पढ़ते हैं मगर कुरान के हरूफ उन पर लानत करते हैं। पूछा गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम वो कौन लोग हैं कि कुरान के हरूफ जिन पर लानत करते हैं? तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कुरान पढ़ते वक्त कुरान मुकद्दस की आयतों का हक अदा नहीं करते, कुरान के हरूफ उन पर लानत करते हैं। इसलिए कुरान पढ़ा जाए। बल्कि आज तो आसानी ये है कि अगर हमें कुरान मुकद्दस सही पढ़ना नहीं आता तो एक से खूबसूरत आवाज़ों में, अच्छे कारियों की आवाज़ों में कुरान मुकद्दस की तिलावत मौजूद है। आप उसके ज़रिए से कुरान सुन सकते हैं और सुनते सुनते आपका कुरान दुरुस्त हो सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी दावत इस्लामी मालेगांव हिरा इस्लामिक चैनल पर भी अब कुरान मुकद्दस आ गया है। हमारे यहाँ सुन्नी दावत इस्लामी के मुबल्लिग जनाब हज़रत मौलाना हाफिज़ कारी तजम्मुल हुसैन रज़वी साहब की आवाज़ में हिरा इस्लामिक चैनल पर कुरान मुकद्दस आ गया है। आप अल्हम्दुलिल्लाह जा करके वहाँ अगर रोज़ाना एक पारे की तिलावत सुनेंगे तो रोज़ाना सुनते सुनते आपको कुरान मुकद्दस पढ़ना भी आ जाएगा और आप कुरान मुकद्दस पढ़ना सीख भी जाएंगे। याद रखिए कि हम कुरान खानी में कुरान क्यों पढ़वाते हैं? घर का इफ्तिताह करते हैं, कुरान पढ़वाते हैं। किसी का इंतकाल होता है, कुरान पढ़वाते हैं। इसी तरीके से कोई मुबारक मौका होता है, कुरान पढ़वाते हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि हमारा अकीदा यह है कि जहाँ कुरान पढ़ा जाता है वहाँ अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है। तो आप मुझे बताएं कि दूसरों को बुलाकर कुरान पढ़ाने की बजाय हम क्यों नहीं रोज़ाना अपने घरों में तिलावत को फ़रोग दें, तिलावत को रिवाज दें। अच्छी तरह याद रखिए कि कोई किताब के पढ़ने का वो मकाम नहीं है जो कुरान पढ़ने का मकाम है। मैं अपनी जमात के एक बहुत बड़े बुजुर्ग के पास गया और मैंने कहा हजरत मुझे कोई नसीहत फरमाएं। तो आपने फरमाया सैयद साहब आपसे मेरी गुजारिश है कि आप अपनी कौम को भी ये पैगाम दें और आप खुद भी इस पर अमल करें कि हमने सब की किताब पढ़ी है लेकिन हमने रब की किताब नहीं पढ़ी है। काश कि हम रब की किताब को सही तौर पर पढ़ते और उसको समझने की कोशिश करते तो आज हमारी कौम का ये हाल ना होता जो हमारी कौम का हाल है। इसीलिए इकबाल कहते हैं वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम खार हुए तारिके कुरान होकर। दर से कुरान अगर हमने न भुलाया होता ये ज़माना न ज़माने ने दिखाया होता। बड़ी माजरत के साथ हालांकि हमने इस प्रोग्राम की ज़्यादा तशहीर नहीं की है लेकिन एक बात ज़रूर कहूँगा और ईमान लगती बात कहूँगा, अगर आज की महफिल ये कव्वाली की महफिल होती तो यहाँ बैठने के लिए जगह नहीं होती। आज की महफिल तकरीर की महफिल होती तो यहाँ बैठने के लिए जगह नहीं होती। लेकिन कितना अफसोस है ये महफिल कुरान की तिलावत की महफिल है तो यहाँ पर वो लोग नहीं आए हैं जो सुनने वाले हैं। यहाँ पर अक्सर पेरेंट्स और सरपरस्त लोग हाजिर हैं। कितना बड़ा अलमिया है कि हम कव्वालियाँ सुनने के लिए तो हजारों की तादाद में जमा हो सकते हैं, हम तकरीर सुनने के लिए तो हजारों की भीड़ इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह का कलाम सुनने के लिए हम जमा नहीं हो सकते। जज साहिबान आ गए हैं। या मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं, देखो कुरान जब भी पढ़ा जाएगा दिल को सुकून मिलेगा, ये कुरान की खुसूसियत है। और कुरान पढ़ते वक्त जिसको घबराहट हो, कुरान पढ़ते वक्त जिसको घबराहट हो, समझ जाना दो में से कोई एक चीज है, या तो उस पर किसी ने जादू किया है या तो उसका ईमान उसके सीने से निकल गया है। अगर उस पर जादू नहीं है और उसका ईमान मौजूद है तो उसको कुरान पढ़ते वक्त ऐसा लगेगा कि और पढ़ और पढ़ और पढ़। वजह ये है, बहुत खूबसूरत वजह है, उसको दिल के कान से सुन ले। बहुत खूबसूरत वजह। देखो जब कोई शख्स परदेश जाता है, वतन से बाहर जाता है, अभी तो दुनिया सिमट गई और मुट्ठी में हो गई है दुनिया, तो कहीं आने जाने की अब उतनी अहमियत नहीं रह गई है।
پہلے جب کوئی بندہ وطن سے پردیس جاتا تھا تو پردیس جب بندہ جاتا تھا تو اس کے وطن سے خط جاتا تھا، اس کے گھر سے خط جاتا تھا. بلکہ جب انٹرنیٹ کا دور نہیں تھا تو یہاں سے جو لوگ حاجی لوگ اور عمرہ کرنے والے جاتے تھے تو سعودی میں جو لوگ کام کرتے تھے ان کے ہاتھوں سے لوگ بڑے بڑے خط بھیجتے تھے، اور وہ سعودی میں رہنے والے لوگ 300 کلومیٹر کا 500 کلومیٹر کا سفر طے کر کے ان حاجیوں سے اور معتمر لوگوں سے ملنے کے لیے آتے تھے کہ ہمارا خط دے دو، ہماری چٹھی دے دو، ہمارا خط دے دو، کیونکہ گھر سے آیا. اور جب وہ خط آتا تھا تو اتنی خوشی ہوتی تھی، ایسا لگتا تھا کہ جیسے ہم اپنے کسی بچھڑے ہوئے سے مل گئے. اور اس خط کو ایک خط کو بار بار پڑھنے والے پڑھتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ ایسا لگتا تھا کہ وطن سے چٹھی آئی، اپنے پیاروں کا پیغام آیا ہے، ایسا لگتا تھا. اور ان کا پیغام پڑھ کر کے سارے دکھ دور ہو جاتے تھے، ساری جدائیوں کے غم دور ہو جاتے تھے. ایسا ہوتا تھا کہ نہیں ہوتا تھا؟ ہوتا تھا. ٹھیک اسی طرح بلا تمثیل، ملانے کے لیے نہیں، صرف سمجھانے کے لیے، ہم بھی پردیس میں، یہاں ہم بھی پردیس میں ہیں. ہمارا وجود دو چیزوں کا مرکب ہے، ہمارا وجود دو چیزوں کا مرکب ہے. ایک ہمارا جسم ہے اور ایک ہماری روح ہے. تو جسم تو بنا ہے یہاں سے اور روح آئی ہے وہاں سے، پردیس سے روح آئی ہے. تو اب چونکہ جسم یہاں کا ہے لیکن روح ہے پردیسی، تو اب یہ روح جسم کے پنجرے میں بے چین ہوتی ہے، بے قرار ہوتی ہے. کس کے لیے؟ دیس کے لیے، وطن کے لیے، یار کے لیے. جہاں سے آئی ہے اس کے لیے پھڑپھڑاتی ہے، بے چین ہوتی ہے، بے قرار ہوتی ہے. تو اب ایسے میں آدمی بے چین اور بے قرار ہوتا ہے. روح بے چین ہوتی ہے تو انسان بے قرار ہوتا ہے. آنکھوں کی کوئی حیثیت نہیں، ہاتھوں کی کوئی حیثیت نہیں، پیروں کی کوئی حیثیت نہیں، جسم کی کوئی حیثیت نہیں. یہ پنجرہ ہے، پنجرہ، اور اس میں اصل وہ پرندہ ہے جسے روح کہتے ہیں. جب تک وہ انسان زندہ ہے، جب تک وہ انسان کام کر سکتا ہے، جب تک وہ انسان دیکھ سکتا ہے، جب تک انسان بول سکتا ہے، جب وہ روح نکل جائے تو پھر کچھ نہیں بچتا. تو اصل روح ہے، روح کی طاقت اصل ہے. جسم کچھ بھی نہیں ہے، یہ مٹی ہے، یہ پنجرہ ہے، پنجرہ کچھ نہیں کر سکتا. بلکہ پنجرے کی زینت اور خوبصورت اور آبادی اس وقت تک ہے جب تک کہ چڑیا پنجرے کے اندر بول رہی ہے. جس دن چڑیا پنجرے سے باہر نکل جائے گی پنجرہ سونا سونا ہو جائے گا. ہم سفیر و باغ میں ہیں، کوئی دم کا چہچہا، بلبلیں اڑ جائے گی، سونا چمن رہ جائے گا. چمن کی باغ و بہار ان پرندوں سے جو چہچہا رہے ہیں. تو یہ پردیس سے آئی بھی روح ہے، یہ بے چین ہوتی ہے تو پورا وجود بے چین ہو جاتا ہے. میرے اللہ نے رحم کیا روحوں کی دنیا پر، میرے اللہ نے کرم کیا روحوں کی دنیا پر. اے روحوں جاؤ اور جسموں کے اندر مقیم ہو جاؤ. روحوں نے کہا ہوگا مولا تیرے دیدار کے بغیر، تیرے جلووں کے بغیر ہم کیسے رہ سکیں گے؟ تو یار نے کہا میں نہ صحیح، میں اپنی طرف سے تمہیں چٹھی بھیجوں گا، اپنی طرف سے میں پیغام بھیجوں گا، اپنی طرف سے خط بھیجوں گا. تو یار نہ صحیح، یار کا فرمان پڑھتے رہنا اور دلوں کو چین اور سکون عطا کرتے رہنا. تو جب تلاوت قرآن کی جاتی ہے تو روحوں کو سکون ملتا ہے. روح کہتی ہے یار کی چٹھی آئی ہے، یار کا پیغام آیا ہے، یار کا فرمان آیا ہے. اسی لیے انسان کے دلوں کو سکون ملتا ہے. مرنے والے کے سرانے سورہ یاسین کیوں پڑھتے ہیں؟ اس لیے اس کی بہت سی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی ہے، اے پھڑپھڑانے والی روح اب اٹک مت، اس لیے کہ تو اپنے دیس کی طرف جا رہی، پردیس سے دیس، تو وہ جلدی سے آسانی کے ساتھ پورے شوق سے نکلتی ہے. وہاں جب تلاوت قرآن ہوتی، کیوں؟ جب یار کا پیغام اتنا خوبصورت ہے تو یار کے حسن کا عالم کیا ہوگا. تو اسی دیدار کے شوق میں روح نکلتی ہے. اس لیے قرآن پڑھیے اور خوب پڑھیے. بلکہ آپ سب سے کہتا ہوں اس وقت تک مت سوئیے جب تک کہ کم سے کم قرآن کی ایک رکوع نہیں پڑھ لیتے. آج سے عہد کرتے ہو؟ کتنے لوگ عہد کرتے ہیں؟ کچھ کہیں گے ہمیں قرآن پڑھنا نہیں آتا. کوئی بات نہیں. میں نے کہا نا مولانا تجمل صاحب نے قرآن ریکارڈ کرا دیا ہے.
ہیرا اسلامک چینل پر جائیے اور ایک رکوع روزانہ سنیے، ایک رکوع صرف سنیے، اگر نہیں پڑھ سکتے تو سنیے اور سیکھنے کی کوشش کیجیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے۔